बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और ईरान को 5th जनरेशन जहाज़ देने का आखिरी फ़ैसला चाइना ने कर लिया और अब वो वक्त आ गया जब ईरान को अमेरिका के मुकाबल का जहाज़ मिलेगा, यानी F-35 के मुकाबले में ईरान का J-20 माइटी ड्रैगन जो है जहाज़ ईरान के साथ मुआहदा तकरीबन तकमील के आखिरी मराहल में पहुँच गया। यानी मुआहदा हो गया है, लेकिन अब जहाज़ जो है दिया जाएगा। और ये बात ईरान इंटरनेशनल इंग्लिश ने, एक उनका अदारा है जो कि न्यूज़ से रिलेटेड है और अक्सर ये ख़बरें जो आर्मी की ख़बरें हैं वो देते हैं। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम के ऊपर एक तस्वीर शेयर की है जिसमें चाइनीज़ मिलिट्री अताशी जो हैं वो ईरान के जो कमांडर हैं, जो ईरानी पासदारान इनकलाब एयर फोर्स के कमांडर हैं, उनका नाम बहदान है जी, हाँ जी, जनरल जनरल बहमान बहमाद को एक J-20 सी 5th जनरेशन जो है, जिसको आम फहम ज़ुबान में चाइनीज़ माइटी ड्रैगन कहते हैं, जिसका कोई जोड़ नहीं है इस वक्त तक दुनिया में, वो उसका मॉडल प्रेजेंट कर रहे हैं। और इसको लेकर दुनिया भर के मीडिया ने बहुत ववेला मचाया और उन्होंने कहा कि इसका मतलब ये हुआ कि J-20 से बहुत जल्द ईरान की फ़ज़ा में परवाज़ करेगा, पहुंच गया है, अब परवाज़ करेगा। ये देखें, मॉडल का देना जो है समय से बाला है कि ऐसे वक्त में जब अमेरिका अपने बहरी बेड़ों के ज़रिए जिनमें जिन पर F-35 और F-18 और इसी तरह के F-15 जहाज़ जो हैं वो तैनात कर रहा है ईरान के ख़िलाफ़, और ईरान में आहिस्ता आहिस्ता जो है अपनी फ़ौजी क़ुव्वतें जो हैं वो ईरान के ख़िलाफ़ बढ़ा रहा है। ऐसी सूरत में कल मैंने एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने बताया था कि चीन ने एक ऐसा रडार दिया है जो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को डिटेक्ट करता है और उसको स्टेल्थ किलर कहते हैं। ये रडार जो है ये मिल गया और अब ये जो है वो YL वाला YLC-8 जो है वो मिला था और उसके बारे में मैंने बात की थी। और आज ये ख़बर सामने आ गई कि चाइना का 5th जनरेशन का जहाज़ जो है माइटी ड्रैगन J-20C वो मिलने जा रहा है। और इसके मिलने के बाद तकरीबन अमेरिका की वो बर्तरी जो कि फ़ज़ाई बर्तरी कहलाती है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये जहाज़ जो है ये बहरहाल इस वक्त भी F-35 से कई लिहाज से बेहतर है। ये बिना रनवे के भी उड़ सकता है। जी हाँ, इसके अंदर जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उसके अंदर ये भी चीज़ शामिल है कि ये इसको जिस तरह हेलीकॉप्टर के ज़रिए उड़ाया जाता है इसी तरह उड़ाया जाता है। और चीन इस पर बड़ा फ़ख्र करता है। देखिए, चीन दुनिया में वहद सुपर पावर है जो इस वक्त 2 5th जनरेशन के जहाज़ रखती है। एक उसका J-35 जो कि पाकिस्तान को मिलने जा रहा है, 40 के करीब जहाज़ जो हैं ये पाकिस्तान को मिलेंगे, और दूसरा ये माइटी ड्रैगन जिसको J-20 कहा जाता है। इससे पहले J-10C की बात आई थी। और सबसे बड़ी बात है कि BVR यानी बियॉन्ड विजन रेंज जो मिसाइल्स हैं उसकी रेंज भी बढ़ाई गई है J-20 के साथ। ना सिर्फ PL-15 जो कि पाकिस्तान में भी मौजूद है और जिससे हमने राफेल और मिग वगैरह गिराए थे वो मिलेगा, बल्कि इसके साथ जो है PL-17 जिसकी रेंज 450 किलोमीटर से ज़्यादा है वो भी मिलेगा। तो इससे वो अमेरिका की बर्तरी जो वो अपनी फ़ज़ाई बर्तरी समझता था, यानी वो ये समझता है कि उसका F-15 F-18E और इसी तरह से जो उसका F-35C है, ये तमाम जो हैं ये ईरान पर चढ़ दौड़ेंगे। अब ये ऐसा मामला नहीं होगा। जहाज़ों की ये खेप कब पहुँचेगी, पहली टुकड़ी कब पहुँचेगी, ये अलग बात है। लेकिन दुनिया भर में चाइनीज़ मिलिट्री अताशी का इस तरह से ईरानी जनरल को ये गिफ्ट देना, यानी तोहफे के तौर पर मॉडल पेश करना और उसकी तस्वीर बनाना, वो बड़ी ख़ास तस्वीर है। अगर आप भी देखेंगे तो आपको भी खुशी होगी कि ईरान जो है वो J-20C रिसीव कर रहा है। इसको आप गिविंग और रिसीविंग के समझे। और इसमें जो ये कहा जा रहा है कि ये तोहफ़ा है, ये तोहफ़ा ये मॉडल है। असल जहाज़ की कीमत जो है वो तेल की सूरत में चीन वसूल करेगा। जी हाँ, ये अभी तक की जो पहली इतलात हैं वो ये हैं कि 40 के करीब जहाज़ जो हैं बहुत जल्द जो है पहुँच जाएंगे। इससे पहले कि जेराल्ड आर फोर्ड जो दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है वो पहुँचे, उससे पहले J-20 जो है वो ईरान की फ़ज़ा में परवाज़ करेगा। ईरान को चीन की तरफ देखना क्यों पड़ा? असले के लिए, क्योंकि कल मैंने रडार पर किया था
آج میں J20C پہ کر رہا ہوں، تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ روس سے اس نے کہا تھا کہ اس کو Su-35 جو ہے وہ ملیں گے، لیکن Su-35 کی جو اس کو کیا کہتے ہیں میکنگ لائن جو ہے اس میں ابھی تاخیر ہے، یعنی اس کو بنانے میں ابھی جو ہے اس کو تاخیر کا سامنا ہے، اور ایران کو فی الفور تیار جہاز چاہیے۔ ایران پر اس وقت امریکہ جو ہے اپنے بحری جہازوں کے ساتھ پوری طرح سے چڑھا ہوا ہے، اور ابھی میں نے اس سے پہلے ایک انٹرنیشنل میڈیا کی BBC کی سٹوری کا ذکر کیا تھا، جس میں سیٹلائٹ تصویروں سے دکھایا گیا ہے کہ ابراہیم لنکن جو ہے تیزی کے ساتھ ایران کی طرف بڑھ رہا ہے اور تقریباً 700 کلومیٹر تک پہنچ چکا ہے۔ ابھی وہ خلیج عمان میں ہے، لیکن اس کو خلیج فارس میں جانا ہے تاکہ ایران پر حملہ کیا جائے۔ ایک طرف مذاکرات ہو رہے ہیں اور دوسری طرف دونوں ملک تیزی کے ساتھ اپنی تیاری جو ہے اس کو بڑھا رہے ہیں۔ اگر وہاں سے جو ہے F-35 اڑے گا تو یہاں سے پھر اس کے مقابلے میں J-20 جو ہے یہ اڑے گا، اور اس کی تصدیق جو ہے آنے والے دنوں میں ہو جائے گی کہ کتنے جہاز کتنی قیمت پر جو ہے ایران حاصل کر رہا ہے۔ ایران اپنی دفاعی ٹیکنالوجیز کے حوالے سے بہت ہی جو ہے چیزوں کو خفیہ اور گپت رکھنے پہ مؤثر ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے ارد گرد بہت سارے جاسوس جیسے بھارتی جاسوس تھے جنہوں نے جنگ جون میں 2025 میں اس کو نقصان پہنچایا تھا، اور اس کے بہت سارے جنرلز جو تھے وہ ہلاک ہوئے۔ اس سے پہلے جو ٹیکنالوجی اس وقت ایران استعمال کر رہا ہے وہ ساری کی ساری پرانی ہے۔ 1979 میں جب یہ ایران پر اسلامی انقلاب آیا تھا تو اس وقت کے جو جہاز ہیں وہ آج موجود ہیں، ان میں آپ حیران ہوں گے کہ F-5 جیسے جہاز بھی موجود ہیں، اور MiG-29 ان کے پاس سب سے جدید طیارہ جو کہ رشین ہے وہ موجود ہے۔ اس کے بعد وہ انہوں نے کوشش کی کہ ان کو MiG-29 ہاں، اس کے بعد انہوں نے کوشش کی کہ ان کو Su-30 یا Su-35 ملے تاکہ وہ اس کے ساتھ اپنے بیانڈ ویژن رینج میزائل جو ہیں ان کو انٹیگریٹ کر دیں۔ ان سے پہلے جو جہاز ہیں ان کو تو بہتر بھی نہیں بنایا جا سکا، کیونکہ اس پر 79 سے لے کر آج تک کی پابندیاں ہیں۔ اب J-20C جو ہے مائٹی ڈریگن یہ جب آئے گا تو امریکہ کو لگ پتہ جائے گا، کیونکہ امریکہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ وہی ایئر فورس ہے جس کے پاس پرانے جہاز ہیں اور وہ امریکن ٹیکنالوجی کے ہیں جو کہ ایبسلیٹ ہو چکے ہیں۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہاں F-5 اور کہاں F-35، اب 30 جنریشن کا فرق جو ہے اب وہ کیسے نکال سکتے ہیں؟ اس کو نکالنے کے لیے ایران نے فوری طور پر چین سے رابطہ کیا ہے، اور چین نے جو اپنے ملٹری اتاشی کے ذریعے تحفے کے طور پر اسی جہاز کا ماڈل جو کہ ایران خریدنے جا رہا ہے، جس میں دلچسپی کا اظہار کر رہا ہے، اسی کا ماڈل جو ہے دیا ہے تاکہ یہ پیغام امریکہ تک چلا جائے، یورپ تک چلا جائے کہ چین جو ہے ایران کو تنہا نہیں چھوڑے گا، اور اگر اس کی فضا میں 5th جنریشن کا جہاز آئے گا تو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اس سے بہتر 5th جنریشن کا جہاز جو ہے جو کہ J-20C ہے وہ سامنے آئے گا۔ جینگڈو کمپنی نے یہ بنایا ہے، اور جس کا J-10C ہے جس کو ہم اڑاتے ہیں، J-10C نے ہمارے لیے جنگ مئی میں کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ اب J-20 جو ہے یہ ایران میں کارنامے سر انجام دے گا، اور اس جہاز کے ہوتے ہوئے میرا نہیں خیال کہ امریکن جو جہاز ہیں وہ یہ کوشش کریں گے کہ وہ ایران پر حملہ کریں، یا ان کے ہیلی کاپٹرز یا ان کے بحری جہاز جو ہیں وہاں سے آئیں، کیونکہ ایران میزائل پروگرام میں بھی بہت اچھا ہے، اور اب اس کی ایئر فورس بھی جو ہے جو 5th جنریشن میں داخل ہونے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے میں نے قہر 313 کی بھی بات کی تھی۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ PL-15 اس کے ساتھ انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے لیے میں الگ سے ایک ویلاگ کروں گا جس میں یہ بتاؤں گا کہ PL-15 اس کے ساتھ انٹیگریٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن J-20C کا ماڈل دے کر اور اس کی تصویر کھنچوا کر چائنیز ملٹری اتاشی نے اس کی تصویر ایرانی جنرل کے ساتھ کھنچوا کر بھجوا کر دنیا بھر میں یہ بتا دیا ہے کہ بہت جلد ایران اور تہران کی فضاؤں میں J-20C مائٹی ڈریگن اڑتا ہوا نظر آئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔